मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास सफ़ा नंबर 23 यानी 23 नंबर सफ़ा है उसूल शाशी का, और हमने पढ़ लिया था वक़ौलुहु लिफुलानिन अलैया अल्फुन ज़ाहिरुन फिल इक़रारि नस्सुन फी नक़दिल बलदी फ़इज़ा क़ाल मिन नक़दि बलदि कज़ा युतरज्जहुल मुफ़स्सरु अलन नस्स फला यल्ज़मुहु नक़दुल बलदी बल नक़दु बलदि कज़ा। अच्छा जी, बात चल रही थी कि हर ऊपर वो ये 4 किस्में जो चल रही हैं हम पढ़ रहे हैं, ये ज़ुहूर के एतबार से हैं, यानी हर ऊपर वाली किस्म में नीचे वाली किस्म के लिहाज से ज़ुहूर जो है वो ज़्यादा मौजूद है। नस में ज़ुहूर ज़्यादा है, ज़ाहिर से भी ज़्यादा ज़ुहूर नस में मौजूद है, लिहाजा नस ज़ाहिर से ज़्यादा कवी है। लिहाजा अगर दोनों में तारुज़ आ जाएगा नस को तरजीह होगी। इसी तरह नस से ऊपर वाली किस्म थी मुफस्सर, मुफस्सर में ज़ुहूर नस से भी ज़्यादा मौजूद है। जब मुफस्सर में ज़ुहूर नस से भी ज़्यादा मौजूद है तो फिर मुफस्सर नस से ज़्यादा कवी हो जाएगा। लिहाजा नस और मुफस्सर में अगर तारुज़ आ जाए या ज़ाहिर और मुफस्सर में अगर तारुज़ आ जाए तो चूँकि मुफस्सर इन दोनों से ज़्यादा कवी है तो इसलिए मुफस्सर को तरजीह देंगे और इसके मुकाबले में जो ज़ाहिर आया और नस आया उसको छोड़ देंगे। इसी की कुछ मिसालें गुजर चुकी और आज के सबक में एक मिसाल और आ गई। ये भी फ़िक़ही मिसाल है। वक़ौलुहु लिफ़ुलानिन, किसी शख्स से ये कहना, किसी आदमी ने किसी से कहा अलैया अल्फुन, मुझ पर 1000 है। अलैया अल्फुन, मुझ पर तेरा 1000 है। समझे, सुनते ही समझ में आ गया कि ये इकरार कर रहा है कि मैंने तेरा 1000 रुपया देना है। जब मैं आपसे कहूँ कि मेरे ज़िम्मे आपका 1000 रुपया है, मैंने आपका 1000 देना है, मुझ पर आपका 1000 माना यही है ना, मैंने आपका 1000 दे, तो क्या सुनते समझ में आएगा आपको कि मैं इकरार कर रहा हूँ कि मैंने आपका 1000 रुपया देना है। ये अलैया अल्फुन सुनते ही समझ में आ रहा है इकरार, इसके लिए किसी गौर की ज़रूरत भी नहीं है। लिहाजा अलैया अल्फुन ज़ाहिरुन फिल इक़रारी, जो चीज़ सुनते ही समझ में आ जाए वो ज़ाहिर है, पहले गुजर चुकी ज़ाहिर की तारीफ। तो इकरार में तो ये ज़ाहिर है, ये शख्स इकरार कर रहा है कि मैंने 1000 रुपया आपका देना है। दूसरा, जब ये कहा कि मेरे ज़िम्मे 1000 है, मैंने आपका 1000 देना है, समझे, ये कलाम काहे के लिए चलाई गई है, मैंने आपका 1000 देना है, इससे मकसूद ये है कि 1000 पाकिस्तानी रुपीज़, जिस इलाके में मैं बैठा हुआ हूँ मैं उसी के 1000 की बात कर रहा हूँ। 1000 दिरहम दुबई वाले नहीं कह रहा मैं, या सऊदीया वाले रियाल नहीं कह रहा मैं, या इंडियन करेंसी नहीं कह रहा मैं। मेरी मुराद ज़ाहिर है, जिस इलाके में बैठा हुआ हूँ वही मुराद है, वही मकसूद है। तो जो मकसूद हो वो नस होता है, तो उसी इलाके उसी मुल्क की करेंसी 1000 देनी है, ये मकसूद है इकरार करने से, दुबई वाले नहीं, इंडिया वाले नहीं। तो ये चीज़ जब मकसूद बन गई, उस शहर की करेंसी देनी है, तो जो मकसूद हो कलाम से वो होता है नस। तो नस क्या चाहता है, नस्सुन फी नक़दिल बलदी, ये कलाम नस है उस शहर की करेंसी में कि इसी मुल्क की इसी इलाके की करेंसी देनी है अलैया अल्फुन से, ये मकसूद है। मैंने इसलिए सऊदीया वाले रियाल नहीं, समझे, कुवैत वाला दीनार भी नहीं, सुनते ही समझ में आ गया। समझे कि इकरार कर रहा है
اور مقصود کیا ہے، جس علاقے میں بیٹھا ہوں وہ والا 1000 دینا ہے۔ تو جب یہ مقصود ہو گیا تو پھر یہ نس، کیونکہ جو مقصود ہو وہ نس ہوتا ہے، تو اسی شہر کی کرنسی میں یہ کلام ہو گئی نس کے اسی شہر کے پیسے دینے ہیں 1000۔ لیکن فرض کر لیں آگے وہ کہتا ہے علیہ الفن، پھر کہتا ہے من نقد بلدی کذا، آپ کو پتہ ہے میرے ذمہ 1000 ہے آپ کا، من نقد بلدی کذا، لیکن کون سے والے کرنسی دینی ہے، کون سا 1000؟ دبئی والا 1000، یہ امریکہ والے ڈالر۔ جب یہ کہا 1000 امریکی ڈالر، تو متکلم نے جو ابہام تھا اس کو خود دور کر دیا، خود اپنی مراد بیان کر دی متکلم۔ تو متکلم جب اپنی مراد بیان کر دے وہ تو مفسر ہوتا ہے، تو اب مفسر کیا چاہتا ہے؟ 1000 امریکی ڈالر، سمجھے، میں نے 1000 امریکی ڈالر دینے ہیں۔ اور نص کیا چاہتا تھا؟ اسی علاقے والا 1000 جہاں میں بول رہا ہوں۔ تو اب نص چاہتا ہے پاکستانی کرنسی اور مفسر چاہتا ہے امریکی ڈالر، تو نص اور مفسر میں جھگڑا ہو گیا، تو ترجیح کس کو ہوگی؟ مفسر کو ترجیح ہوگی، امریکی ڈالر دینے پڑ جائیں گے، پاکستانی روپیز نہیں۔ فَإِذَا قَالَ مِن نَقْدِ بَلَدِ كَذَا، جب اس نے بیان کر دیا متکلم نے خود ہی، کیا مانا وہ امریکی ڈالر میرے اس علاقے والے پیسے مراد ہیں، پاکستانی روپیز نہیں، سمجھے؟ تو مفسر چاہتا ہے امریکی ڈالر، نص چاہتا ہے پاکستانی روپی، تو پھر دونوں میں کوی کون ہے؟ مفسر۔ تو یترجح المفسر علی النص، تو پھر کیا ہوگا؟ مفسر کو نص پر ترجیح دے دی جائے گی، لہذا فلا یلزمہ نقد البلد، اس شہر کی کرنسی دینا لازم ہے، لاہور والے پیسے، پاکستان والے روپیز نہیں، بلکہ بل نقد بلد کذا، وہی اس علاقے والے نہیں، امریکہ والے دینے پڑ جائیں گے، پاکستان والے نہیں، کیونکہ مفسر اس کو چاہتا تھا۔ ٹھیک ہو گیا؟ وعلی هذا نظائر، اس کی بہت ساری مثالیں بن سکتی ہیں مفسر کی۔ خلاصہ یہی ہے کہ مفسر میں قوت سے زیادہ موجود ہے، لہذا نص میں اور مفسر میں اگر تعارض ہو جائے مفسر کو ترجیح ہوگی، نص کو چھوڑ دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ 3 قسمیں تو گزر چکی۔ اب ظہور کے اعتبار سے چوتھی اور آخری قسم ہے محکم۔ محکم کا لغوی معنی ہوتا ہے پکا، مضبوط، سمجھے؟ اس کا معنی کیا ہے؟ مضبوط، پکا، سمجھے؟ تو محکم کا معنی ہی مضبوط ہے، لہذا اس میں قوت اور مضبوطی پہلی تینوں قسموں سے زیادہ ہے۔ فَهُوَ ازْدَادَ قُوَّةً عَلَى الْمُفَسِّرِ، یہ قوت کے اعتبار سے اس میں زیادتی موجود ہے مفسر پر، یعنی مفسر سے بھی زیادہ قوت کس میں موجود ہے؟ محکم میں، یہ سب سے مضبوط ہے۔